गरीब नवाज सरकार फरमाते हैं कि मैं अपने मुर्शिद की बारगाह में जब हाज़िरी देता तो मुख्तलिफ अनावीन पर, मुख्तलिफ उन्वानात पर वो गुफ्तगू फरमाते हैं कि फिर एक दिन जब मेरी हाज़िरी बारगाह मुर्शिद में हुई तो मुर्शिद से मैंने पूछा कि बस्तियां क्यों तबाह होती, बस्तियों की तबाही के असबाब क्या हैं। इस वक्त रूए ज़मीन पर बस्तियां तबाह हो रही हैं। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों का हाल देखिए, किसी का कम किसी का ज़्यादा। दुनिया तबाही के दहाने पर खड़ी हुई है और दुनिया कहीं पर तबाही तो जंगों की वजह से है, कहीं तबाही खूनरेजियों की वजह से है, कहीं तबाही सैलाब की वजह से है, कहीं तबाही जलजलों की वजह से है, कहीं तबाही कहत साली की वजह से है। यानी कि तबाही और बर्बादी पूरी दुनिया के अंदर ऐसा लगता है जैसे एक हवा चली है। और अभी चंद साल पहले ही हमने एक तबाही का खौफनाक मंजर देखा। मैं समझता हूँ कि शायद इस ज़माने के लोग मरे दम तक उस तबाही और बर्बादी की दास्तान को कभी अपने दिलो दिमाग से भूल नहीं सकेंगे, जिसे कोविड कहते हैं। क्या वो तबाही के दिन थे, क्या वो बर्बादी के दिन थे। लाशें ही लाशें थी। अल्लाह अकबर। मुसलमानों के कब्रस्तानों में लोगों को दफनाने के लिए जगह नहीं, ईसाइयों के कब्रस्तानों में लोगों को दफनाने के लिए जगह नहीं। इसी तरीके से बिरादरान वतन के जलाने की जगह पर जो है वो उनको जलाने के लिए जो वो लोगों को तंगी गर्ज के ये हालात लोगों ने देखे। क्या मुस्लिम, क्या गैर मुस्लिम, क्या सिख, क्या ईसाई, सब पर एक ऐसी बड़ी आफत थी, एक मुसीबत थी। तो बस्तियां तबाह क्यों होती है? मुख्तलिफ औकात के अंदर बस्तियों को तबाह करने के लिए अलग अलग अंदाज से कुदरत की तरफ से जो है वो ऐसे मामलात दरपेश होते हैं कि बस्तियां तबाह होती है। लेकिन इंसान गौर नहीं करता कि बस्तियों के तबाह होने के असबाब क्या हैं। कुछ लोग ये सोचते हैं अरे ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ। अच्छी तरह याद रखना, जो कुछ होता है वो सब कुदरत की तरफ से होता है। दुनिया के अंदर अगर एक पत्ता भी हिले तो वो कुदरत की मर्जी के बगैर नहीं हिल सकता। दुनिया के अंदर एक जर्रा भी अपनी जगह से इधर से उधर हो मेरे अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं हो सकता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं बस्तियों के तबाह होने और बर्बाद होने पर जब गुफ्तगू चली तो ख्वाजा उस्मानी हरवनी फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें बस्तियों के तबाह और बर्बाद होने के हवाले से मुख्तलिफ वजूहात बयान की गई है। उसमें से ख्वाजा उस्मानी हरवनी रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मेरी नज़रों से वो जो हदीस गुजरी, सरकार उस्मान हरवनी गरीब नवाज से बयान फरमाते हैं, पहली वजह बस्तियों के बर्बाद होने की और तबाह होने की ये है कि जब मुसलमान अपनी नमाजों को ज़ाय करेंगे, जब मुसलमान अपनी नमाजों में सुस्ती करेंगे, जब मुसलमान नमाजों से गफलत करेंगे, उस वक्त तो समझ जाना कि ज़मीन पर जो बस्ती बसी हुई है उसकी बर्बादी का वक्त करीब आ गया है। अब अनकरीब ये ज़मीन की बस्ती बर्बादी के अंदर तब्दील होगी। असबाब जो है वो बयान किए जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। सूरतें मुख्तलिफ होगी, कभी बीमारियां भेज करके बर्बाद की जाएगी बस्तियों को, कभी जो है वो अल्लाह अकबर जलजले भेजकर, कभी तूफान भेजकर, कभी किसी जंगजू को भेजकर, लेकिन किसी न किसी एतबार से जमीन पर बसने वाले लोग बर्बाद होंगे। पहली वजह जिस वक्त मुसलमान नमाज के अंदर गफलत करें, सुस्ती करें। अब आप यहाँ सोचें, इतना बड़ा मजमा यहाँ पर मौजूद है, ज़रा गौर कीजिए कि अगर लोगों को नमाज की दावत दी जाती है तो लोग बड़ी सादगी के साथ कहते हैं मौलाना टाइम नहीं मिलता मैं नमाज पढ़ने के लिए। मेरे भाइयों, आपने नमाज को समझा क्या है कि टाइम मिलेगा तो हम नमाज पढ़ेंगे। क्या हम खाने के लिए टाइम नहीं निकालते? क्या हम सोने के लिए टाइम नहीं निकालते? क्या हम जो है वो अपने पेट की गंदगी और गलाजत को दूर करने के लिए टाइम नहीं निकालते? क्या हम अपने बीवी बच्चों के लिए टाइम नहीं निकालते? क्या हम अपने अहबाब के लिए टाइम नहीं निकालते? सबके लिए टाइम निकालते हो, रब के लिए टाइम नहीं निकालते हो और फिर कहते हो कि टाइम नहीं मिलता। अच्छी तरह याद रखना, तो अहदीस सुन लेता आपके आपको पता
چلے اللہ اکبر بے نمازی کو نہ زمین کے اوپر سکون ہے نہ زمین کے اندر سکون ہے. یہاں تو اس وہ زمین پر رہے گا تو اس کی وجہ سے بستی تباہ ہوگی, اور وہ جب زمین کے اندر جائے گا تو اللہ اکبر وہ دردناک عذاب ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا دردناک عذاب بیان فرمایا ہے کہ کلیجہ منہ کو آتا ہے. اللہ اکبر میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں, اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سیدنا ابو ہریرہ سے, ابو ہریرہ بے نمازی کے قریب بیٹھا بھی نہ کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا ابو ہریرہ سے بیان فرما رہے ہیں. اس حدیث کو فقیہ ابو اللیث سمرقندی اپنی کتاب میں تحریر فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ بے نمازی کے قریب نہ بیٹھا کرو, اس لیے کہ بے نمازی پر آسمان سے مسلسل لعنت نازل ہوتی ہے. بے نمازی پر آسمان سے لعنت نازل ہوتی, یعنی کہ اگر بے نمازی کو برباد کرنے کے لیے کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے, یہ بے نمازی اپنے آپ کو برباد کرنے کے لیے خود کافی ہے. جس پر رات و دن خدا کی لعنت برس رہی ہو, پھر اس کی زندگی کی خوشیوں کا کیا حال, پھر اس کی زندگی کے اندر سکون کا کیا کیفیت, پھر اس کی زندگی کے اندر اطمینان کا کیا معاملہ. اللہ اکبر ہر انسان اپنے بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانا چاہتا ہے, لیکن کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو نمازی بنانا چاہتے ہیں. یاد رکھنا, ڈاکٹر بنا دیا, انجینئر بنا دیا, ٹیچر بنا دیا, مالدار بنا دیا, تاجر بنا دیا, سب کچھ بنا دیا, اگر نمازی نہیں بنایا تو تم نے اپنے بچوں کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کیا, اور خود بھی نمازی نہ بنے تو بھی اپنے مستقبل کے ساتھ تم نے کھلواڑ کیا. مائیں اور بہنیں بھی یہاں پر موجود ہیں, ظاہر سی بات ہے نہ یہ میری بات ہے نہ کسی اور کی بات ہے, اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. اللہ اکبر حضرت خواجہ عثمان ہرونی بستیوں کی بربادی کے لیے سب سے پہلی وجہ نماز کا ترک بیان فرما رہے ہیں, اور فقیہ ابو اللیث سمرقندی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے نقل فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا بے نمازی کے ساتھ نہ بیٹھا کرو, بے نمازی کے بازو میں نہ بیٹھا کرو. بلکہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تو ایک مقام پر یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کو اپنی زکوٰۃ بھی نہ دیا کرو, اپنی خیرات سے ان کو حصہ بھی نہ دیا کرو. آپ غور فرمائیں کتنی بیزاری کا اظہار فرما رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہ اکبر آج مسلمانوں کو کیا ہو گیا, مسجدوں سے تعلق ہی نہ رہا, مسجدوں سے دوریاں بڑھتی جا رہی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں, ایک مقام پر اللہ کے حبیب علیہ السلام اپنے صحابہ سے کہتے ہیں اے میرے صحابہ تم یوں دعا کیا کرو, اللہ ہمیں بدبخت مت بنانا, ہمیں محروم نہ کرنا, نہ بدبخت بنا نہ محروم کر. صحابہ کرام کو میرے آقا دعا سکھا رہے ہیں, پھر خود ہی فرماتے ہیں اے میرے صحابہ کیا تم مجھ سے یہ نہیں پوچھو گے کہ بدبخت کون ہوتا ہے اور محروم کون ہوتا ہے. اب آپ بتائیے بدبخت وہی تو ہوگا. اللہ اکبر بدبختی کون چاہتا ہے, بدبخت وہ ہوگا جسے کچھ نہ ملے, محروم وہ ہوگا جسے کچھ نہ ملے. اس لیے کہ جب بخت بیدار ہوتا ہے تو انسان کو کچھ ملتا ہے. نعمتیں کب ملتی ہے, جب وقت بیدار ہوتا ہے. آدمی بدبخت ہونے کی بجائے جب خوش بخت ہو, نیک بخت ہو, تب اس کو نعمتیں ملتی ہے. جو محروم نہیں ہوتا تو اس کو نعمتیں ملتی ہے. آقا ارشاد فرماتے ہیں صحابہ کرام سے کہ دعا کیا کرو نہ خدا تمہیں بدبخت کرے نہ تمہیں محروم کرے. اور اس کے بعد پھر خود ہی فرماتے ہیں مجھ سے سوال کیوں نہیں کرتے, مجھ سے پوچھتے کیوں نہیں کہ بدبخت کون ہوتا ہے, محروم کون ہوتا ہے. تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بدبخت اور محروم کون ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں جو جان بوجھ کر نماز کو ترک کر دیتا ہے وہ بدبخت بھی ہوتا ہے, وہ محروم بھی ہوتا ہے. آج قسمت کھلنے کے لیے دعائیں کی جاتی,
वक्त बेदार करने के लिए दुआएं की जाती, गिड़गिड़ाया जाता है। आका फरमाने नमाज छोड़ने वाला ही तो बदबख्त है, नमाज छोड़ने वाला ही तो महरूम है। माएँ और बहनें भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं। हमारी माएँ और बहनें ये भी दीन से कोसों दूर, नमाज से कोसों दूर, बल्कि अगर माँ नमाजी हो जाए तो शायद बच्चों को नमाज की तकरीर की जरूरत ही ना पड़े। अगर माएँ नमाज की पाबंद हो जाए तो ये उन्वानात जलसों के खत्म हो जाएं। जब माँ नमाजी होगी तो किसी बच्चे के लिए नमाज पर तकरीर करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। पहली बात तो मुसलमानों के जलसे में ये उन्वान के नमाज पढ़ो, ये भी हैरत की बात है, इसलिए कि जो मुसलमान होगा वो नमाजी होगा। भाई कुछ ना कुछ, किसी ना किसी कौम का मिंबर बनने के लिए कोई ना कोई तो शर्त होती है। मुझे हैरत है कि आदमी अगर कोई छोटी सी क्लब, छोटी सी तंजीम, छोटी सी तहरीक का भी हिस्सा बने तो उसके लिए भी तो कोई शर्त होती है, लेकिन ये